अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तबस्सुम रियाज रांझा। आज बात होगी भारत की, आज बात होगी इसराइल की, क्योंकि भारत और इसराइल साइबर हमले कर रहे हैं ईरान के ऊपर। ईरान इस्लामिक मुल्क है। क्या ये साइबर हमले ये यहूदी, ये हिंदुस्तान, पाकिस्तान की जानिब भी कर सकते हैं। खतरा है, मगर हमारे पास मजबूत पाक फ़ौज मौजूद है। जिस तरह इसराइल ने ईरान के ऊपर हमला किया, ईरान ने भरपूर जवाब दिया इसराइल को। भारत ने पाकिस्तान के ऊपर हमला किया, पाकिस्तान ने भरपूर जवाब दिया भारत को। बिल्कुल इसी तरह हमें खतरा है, जितने मुसलमान कंट्रीज़ हैं सबको इन यहूदियों से, इन हिंदुओं से खतरा है। मगर हम मुसलमान हैं, हमारे पास ला इलाहा की ताकत मौजूद है। हम शहीद होने के लिए एवरी टाइम रेडी रहते हैं। वो हिंदू हैं, वो यहूदी हैं, वो मौत से डरते हैं, हम मौत से नहीं डरते। सियासी इख्तलाफात हो या कोई ऐसे इख्तलाफात हो, एक शख्स कहते हैं जी मैं पंजाबी हूँ, मैं पठान हूँ, ये हमारे अपने इख्तलाफात है। मगर जिधर बात पाकिस्तान की आएगी, वहाँ हम पूरी कौम पाकिस्तान की खातिर पाक फ़ौज के साथ मिल के दुश्मन का मुकाबला करेंगे। आएँ पाकिस्तानी अवाम से पूछते हैं कि जिस तरह साइबर अटैक्स कर रहा है इसराइल इंडिया के साथ मिल के ईरान के ऊपर, क्या ये हमारी तरफ भी कर सकते हैं? क्योंकि हमने देखा कि बलूचिस्तान के अंदर जो दहशत गर्दी हो रही है उसके अंदर भारत इन्वॉल्व है। क्या भारत इस तरह की और कोई हरकत कर सकते हैं या नहीं? आएँ पाकिस्तानी अवाम से पूछते हैं कि वो कितनी मजबूत है। जी, मेरे साथ इस वक्त अब्दुल वहीद साहब मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब। सर बताइएगा कि जिस तरह भारत इसराइल के साथ मिल के ईरान के ऊपर वार करता है, क्या समझते हैं कि ये आपस में पाकिस्तान के ख़िलाफ़ भी साजिशें करें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस तरह है, सिचुएशन ये है कि ये आज से नहीं, हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव में जब से इसराइल क्रिएट हुआ है, इंडिया इसराइल की ओवर्ट एंड कोवर्ट सपोर्ट करता है। इंडिया की डुअल पॉलिसी है, मुनाफिकाना पॉलिसी है कि वो एक तरफ तो फ़लस्तीन को सपोर्ट करता है और दूसरी तरफ अंडर हैंड वो इसराइल को सपोर्ट करता है। सबसे बड़ी अंडर हैंड गेम की उसकी एग्जांपल ये है कि दुनिया जानती है कि ईरान ने ऐसे स्पाइस पकड़े हैं, ऐसे एजेंट्स पकड़े हैं जो इंडियन आईटी एक्सपर्ट्स हैं और चाबहार पोर्ट पे और इंडिया के मुख्तलिफ ईरान के मुख्तलिफ इलाकों में, उसकी मुख्तलिफ फील्ड्स में वो एज आई टी प्रोफेशनल काम कर रहे हैं। लेकिन एक्चुअली वो इन द डिस्गाइज ऑफ आई.टी. प्रोफेशनल वर्क दे आर हेल्पिंग द इसराइल। और जो जंग के पहले फेज़ में ईरान का एक मास डिस्ट्रक्शन का अटैक, उस पर जब अटैक हुआ, उस पर मास डिस्ट्रक्शन हुई, उसके मेन लीडर्स, उसके साइंटिस्ट जो हैं वो ज़ाया हुए या वो शहीद हुए, ज़ाया नहीं हुए, वो शहीद हुए। उसमें 80% रोल इंडियन आईटी एक्सपर्ट्स का है जो सिपाही के तौर पे काम कर रहे हैं। और ये इंडिया की शुरू से विल है। देखें, बात यह है कि हम पाकिस्तान मूवमेंट में अगर चले जाएं तो क्या जिन्ना साहब का कोई दिमाग ख़राब था कि एक बड़े मुल्क को डिवाइड करते? ठीक है, उन्होंने हिस्ट्री हिंदू की पढ़ ली थी। हिंदू की हिस्ट्री पढ़ने के बाद, मैं जब हिंदू कहता हूँ तो इंडियन हिंदू की बात करता हूँ, पूरी दुनिया के हिंदू की या पाकिस्तानी हिंदू की बात नहीं करता। तो उसने उनकी मेंटालिटी पढ़ ली थी। वो हमेशा हेट करते हैं मुस्लिम्स को, इस्लाम को और दीन को नुकसान पहुँचाने की कोशिश करते हैं। लेकिन सबसे बड़ा लम्हा फ़िक्रिया ये है बेटा कि ये जो आईटी एक्सपर्ट्स ईरान में सिपाही के तौर पे काम कर रहे थे, ये सारे का सारा आईटी बैच जो है, ये जो हमारे अरब वर्ल्ड्स में काम कर रहा है, ये अरब वर्ल्ड बहुत बड़ा नुकसान उठाने वाले हैं। इनको होश के नाखून लेने चाहिए, इनको शर्म आनी चाहिए अरब वर्ल्ड को कि ये पाकिस्तानी नौजवान यूथ के रास्ते बंद करते हैं, उनके वीज़े बंद करते हैं और ये इंडियंस के और हिंदूज़ के और दुश्मनों के वीज़े खोलते हैं। इनको ये जल्द समझ आ जाएगी जब इनका बहुत बड़ा नुकसान होगा। इसराइल ना सिर्फ ईरान का दुश्मन है, उसका दुश्मन नंबर 1 इसराइली पर्सपेक्टिव में पाकिस्तान है। लेकिन इंशाल्लाह वी होप्स हो कि अब हमने जैसे इंडिया के दांत खट्टे किए हैं, वी आर इन पोजीशन टू गिव अ बिफिटिंग रिप्लाई टू इसराइल। और अगर कोई और पावर दरमियान में आए ना आए तो इसराइल एक हफ्ते की मार है हमारे सामने इंशाल्लाह। लेकिन हमें तवज्जो देनी चाहिए इंडियन इंट्रिग्स की तरफ, और इंडिया दोबारा अटैक करने के लिए बिल्डअप कर रहा है, बट वी आर रेडी, इंशाल्लाह वी विल रिस्पॉन्ड। नहीं जी, आपने इनकी बात सुनी। इनका ये कहना है कि इंडिया एक बार फिर तैयार हो रहा है कि वो पाकिस्तान की तरफ अटैक करेगा, मगर हमारे पास पाक फ़ौज मौजूद है और हम पूरी कौम अपनी पाक फ़ौज के साथ खड़े। और इनका ये कहना है कि जितने ममालिक हैं, हिंदू हैं, और इन्होंने कहा कि स्पेशल हिंदू, मैं इंडिया के हिंदुओं की बात कर रहा हूँ, पाकिस्तानी सिखों की या हिंदुओं की बात नहीं कर रहा, वो सारे ममालिक एक हो रहे हैं। क्यों एक हो रहे हैं? कि वो मुसलमानों के ऊपर अटैक करना चाहते हैं। तो इनका ये कहना है कि अभी
طاقت میں آ جاؤ. جس طرح انڈیا نے پاکستان کے اوپر حملہ کیا, پاکستان نے اس کا بھرپور جواب دیا, اور ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر اب انڈیا نے حملہ کیا یا کسی اور ملک نے حملہ کیا تو یہ اسے اور زیادہ بھرپور جواب دیں گے. تو لیں آگے جاتے ہیں, اور بھی کافی لوگ موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں, دیکھتے ہوئے اس حوالے سے کیا ہے. جی میرے ساتھ اس وقت صغیر صاحب موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. صغیر صاحب بتائیے گا, جس طرح سائبر اٹیک اسرائیل انڈیا کے ساتھ مل کے ایران کے اوپر کر رہے ہیں, کیا سمجھتے ہیں کہ یہ خدشہ پاکستان کی طرف بھی ہے, وہ پاکستان کی طرف بھی اٹیک کر سکتے ہیں؟ جی پاکستان کی طرف بھی کر سکتے ہیں اٹیک, اور پاکستان کو کوئی خطرہ نہیں ہے. ہماری پاک فوج ہمارے ساتھ کھڑی ہے, ہم پاکستانی فوج کے ساتھ کھڑے ہیں. پاک فوج زندہ باد ہے. اسرائیل نے جو ایران کے اوپر کیا ہے, ایران نے اس کو بھرپور جواب دیا ہے, اور پاک فوج نے بھارت کو صحیح جواب دیا ہے. تو انشاءاللہ ہمارے پاک فوج جو ہے, ہم پوری قوم پاک آرمی کے ساتھ کھڑے ہیں. تو انشاءاللہ العزیز پاکستان زندہ باد رہے گا, پاکستان زندہ باد ہے اور پاکستان زندہ باد رہے گا. نہیں جی, آپ نے ان کی بات سنی. ان کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان زندہ باد تھا, ہے اور انشاءاللہ رہے گا, اور ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم پوری قوم اپنی پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہیں. کل جب بھی کوئی مشکل گھڑی آئی, ہم پوری قوم پاک فوج کے ساتھ مل کے دشمن کا مقابلہ کریں گے. تو لیں جاتے ہیں, اور بھی کافی لوگ موجود ہیں, ان سے بھی بات کرتے ہیں اور دیکھتے ہوئے اس حوالے سے کیا کریں. جی میرے ساتھ اس وقت کاشف صاحب موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کاشف صاحب بتائیے گا کہ سائبر حملے کر رہے ہیں اسرائیل ہندوستان کے ساتھ مل کے ایران کے اوپر, کیا سمجھتے ہیں کہ یہ خطرہ پاکستان کے لیے بھی ہے؟ جیسا کہ آپ سب کو پتہ ہے کہ پہلے انڈیا نے پاکستان پہ حملہ کیا, پاکستان نے اس کا بھرپور مقابلہ کیا, ٹھیک ہے, اس کا اچھا جواب ان کو منہ توڑ جواب دیا. اب جو انڈیا اور اسرائیل یہ دونوں مل کے ایران پہ حملے کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, ایران نے بھی اس کا اچھا مقابلہ کیا ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ ہم جتنی بھی اسلامک کنٹریز ہیں ہمارے پاس کلمے کی طاقت ہے, ٹھیک ہے, اور ہم سب شہید ہونے کے لیے ریڈی رہتے ہیں ہر وقت. ہمیں اس چیز کا کوئی ڈر نہیں ہے کہ ہم مر جائیں گے. وہ ہندو ہیں, ٹھیک ہے, یہودی ہیں, انہوں نے ان کی جب وہ مر جاتے ہیں تو ان کو وہ جلا دیتے ہیں, ٹھیک ہے, وہ گائے کا پیشاب پیتے ہیں, ٹھیک ہے, اتنے غلیظ انسان ہے وہ. اور دوسرا یہ جو مودی اور ٹرمپ ہیں, ٹھیک ہے, یہ سب ان سب کو تو ٹھوکنا چاہیے, ان کی منجی ٹھوکنی چاہیے. جیسے وہ ایک لاہور کا ایک بندہ ہے نا جس نے بولا تھا اختر لاوا, ٹھیک ہے, اسی طرح میں مودی اور ٹرمپ کو یہ کہوں گا کہ مودی لاوا پاکستان زندہ باد, پاک آرمی زندہ باد. نہیں جی, آپ نے ان کی بات سنی. ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم پوری قوم پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہیں. تو لیں آگے جاتے ہیں, اور بھی کافی لوگ موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں, دیکھتے ہوئے اس حوالے سے کیا کریں. جی میرے ساتھ اس وقت محمد رمضان صاحب موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر بتائیے گا کہ جس طرح ہم نے دیکھا کہ سائبر حملہ کر رہا ہے بھارت اسرائیل کے ساتھ مل کے ایران کے اوپر کیا, کیا سمجھتے ہیں ایسا کوئی خدشہ پاکستان کے لیے بھی ہے؟ سر سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جتنے بھی غیر مسلم قوتیں ہیں, ممالک ہیں, یہود و نصارہ ہیں, قرآن نے یہ بات واضح کر دیا ہے کہ وہ تم مسلمانوں کے کبھی بھی دوست بن ہی نہیں سکتے. باقی اسرائیل کی بات کرتے ہیں وہ تو ہے ہی یہود و نصارہ ہیں. بھارت کی بات کرتے ہیں یہ بھی انہی کی اولاد میں سے ہیں, انہی کی نسل میں سے ہیں, ٹھیک ہے. اب دیکھ لیں پاکستانی قوم یہاں پہ جذبہ ایمانی ہے. پہلے دیکھ لیں 1965 میں کہاں جب انہوں نے کہا تھا کہ ہم نے جا کر کے وہاں پہ ناشتہ کرنا ہے, اس بنیے کو کیسا ناشتہ کرایا پاکستان فوج نے, اس وقت بھی ایسا ہی ناشتہ کرایا. آج بھی دیکھ لیں, ٹھیک ہے, وہ تو کافر ہیں, وہ تو بھروسہ کرتے ہیں شمشیر پہ. کافر ہے تو کرتا ہے شمشیر پہ بھروسہ, مومن ہے تو بے توغ لڑتا ہے سپاہی. اور یہاں ہمارے جو سیاسی اختلافات پاکستان کے اندر یہ اپنی جگہ ہے, یہ ہمارے فروئی مسائل ہیں, یہ ہمیں حق ہے. لیکن جہاں تک بات وطن عزیز کی تحفظ کی آتی ہے, ہم ایک قوم ہیں, ہم اپنی وطن عزیز کی پاک فوج کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں. انشاءاللہ کسی محاذ پہ ہم اپنی قوم کی کمر کو ننگا نہیں ہونے دیں, اپنی فوج کی کمر کو ننگا نہیں ہونے دیں گے. اور اللہ اس وطن عزیز کو فتح و اسلام کیا نصیب فرمائیں گے, اور اسلام کو سربلندی عطا فرمائیں گے. لیں جی, آپ نے ان کی بات سنی. ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم پوری قوم اپنی پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہیں. دشمن جتنے ہیں, جتنے یہودی ہیں, جتنے ہندو ہیں, وہ تمام مسلمانوں کے دشمن ہیں. وہ بے شک مسلمان ممالک ہوں یا کوئی ایک مسلمان ہو, وہ لوگ دشمن ہی رہیں گے. تو ان کا یہ کہنا ہے کہ جی پہلے بھی جب انہوں نے حملہ کیا پاکستان نے انہیں بھرپور جواب دیا, ایران نے بھرپور جواب دیا, اور اب بھی اگر کوئی یہ سوچ رہا ہے کہ وہ پاکستان کی طرف میلی نگاہ کر کے دیکھے گا تو اس کی وہ نگاہیں نکال لیں گے. دوسری بات انہوں نے یہ کہی کہ یہ جو سیاسی اختلافات ہے, ایک بندہ کہتا ہے میں نون لیگ کو, میں پیپلز پارٹی کو, میں پی ٹی آئی کو, یہ ہمارے اپنے پاکستان کے مسائل ہیں, مگر جدھر بات پاکستان کی آئے گی وہاں ہم پوری قوم پاکستان کی خاطر پوری قوم اپنی پاک فوج کے ساتھ مل کے دشمن کا مقابلہ کریں گے. تو لیں جی آگے جاتے ہیں, اور بھی کافی لوگ موجود ہیں, ان سے بھی بات کرتے ہیں اور دیکھتے ہوئے اس حوالے سے کیا کہتے ہیں. جی میرے ساتھ اس وقت سلطان صاحب موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سلطان صاحب بتائیے گا کہ جس طرح ہم نے دیکھا کہ سائبر حملے کیے جا رہے ہیں, اسرائیل ہندوستان کے ساتھ مل کے انہوں نے ایران کے اوپر حملہ کیا, تو کیا سمجھتے ہیں کہ یہ خدشہ پاکستان کے لیے بھی ہے؟ جی بالکل ہے خدشہ. پاکستان الحمدللہ پاکستانی جو فورس ہے, پاک آرمی ہے, وہ 24 آور الرٹ ہے الحمدللہ.
تو جیسے آپ پیچھے چلے جائیں، اگر ایران پہ حملہ کیا اسرائیل والوں نے، اور انڈیا نے پاکستان پہ حملہ کیا، اور دونوں نے ان کو بھرپور جواب دیا، تو اس لیے ہماری ایک تو پاک آرمی الحمدللہ بڑی مضبوط ہے، ہمیں کوئی توڑ نہیں سکتا. یہ ہمارے ٹکڑے کرنا چاہتے ہیں بلوچستان میں بھی، یہ عراق کے ایجنٹ بھیجتے ہیں، تو اس الحمدللہ اس پہ تو ہم پشتون ہیں، پنجابی ہیں، بلوچی ہیں، سندھی ہیں، جتنے بھی پٹواری ہیں، ہم سب ایک ہیں. چاہے وہ کوئی پولیٹیکل جماعت ہے، چاہے وہ کوئی قوم کے حوالے سے آپ کہہ لیں الحمدللہ. اور دوسری بات، یہ مودی نے 1-2 دن پہلے میرے خیال میں کوئی بات کی ہے، بڑی غلط بات کر دی ہے. مودی، اس کو میں پنجابی میں بولنا چاہتا ہوں، مودی ساڈے پنجاب 'ਚ نا ਇੱਟਾਂ ਬਣਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਨਾ ਪੱਠੇ ਨੇ, ਤੇ ਅਸੀਂ ਤੈਨੂੰ ਉਸ ਪੱਠੇ 'ਚ ਸੁੱਟਣਾ ਹੈ, ਤੇ ਤੇਰੀ ਜਿਹੜੀ ਇੱਟ ਹੋਏਗੀ ਨਾ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਹਾਊਸ ਦੀ ਟੌਪ ਬਿਲਡਿੰਗ ਤੇ ਲਾਣੀ ਹੈ. ਇਹ ਮੋਦੀ, पाक आर्मी जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद. नहीं जी, आपने इनकी बात सुनी. इनका ये कहना है कि हम पूरी कौम अपनी पाक फौज के साथ खड़े हैं. दुश्मन हमारे चारों तरफ है, मगर हमारे पास मजबूत पाक फौज मौजूद है. हम 24 घंटे जो हमारी पाक फौज है वो चौकन्ना है. अगर कोई हमारी तरफ मैली आंख करके देखेगा, जिस तरह इसराइल ने ईरान की तरफ किया, ईरान ने भरपूर जवाब दिया. हिंदुस्तान ने पाकिस्तान की तरफ हमला किया, पाकिस्तान ने भरपूर जवाब दिया. अगर आइंदा कोई मुल्क या इनमें से कोई मुल्क ऐसी कोई हरकत पाकिस्तान की तरफ करेगा, तो हमारे पास मजबूत पाक फौज मौजूद है. हम पूरी कौम पाक फौज के साथ मिल के दुश्मन का मुकाबला करेंगे. तो लेंगे आगे जाते हैं, और भी काफ़ी लोग मौजूद हैं, उनसे ही बात करते हैं और देखते हुए इस हवाले से क्या कहते हैं. जी, मेरे साथ इस वक्त नदीम साहब मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. नदीम साहब, बताइएगा क्या समझते हैं, इसराइल है, भारत है, ये दोनों मुमालिक ईरान के ऊपर भी हमला करते हैं, साइबर हमले करते हैं, तो क्या समझते हैं कि ये पाकिस्तान के ऊपर भी हमला कर सकते हैं या नहीं कर सकते? और दूसरा, क्या समझते हैं कि ये दोनों मुल्क जो हैं, ये तमाम जितने मुसलमान मुमालिक हैं उनके दुश्मन हैं? जी बिल्कुल, देखें जिस तरह ईरान और ईरान के ख़िलाफ़ इसराइल ने और इंडिया ने मिल के अटैक किया है, ये किसी भी मुल्क के ऊपर अटैक करने की ज़रूरत तो कर सकते हैं, लेकिन इंशाअल्लाह वो कामयाब नहीं होंगे, क्योंकि ये मुसलमानों की जो ज़रूरत है या जो ईमानी जज्बा है उसको ये नहीं जानते, ना उसको ये जनाब चैलेंज कर सकते हैं. अगर इन्होंने पाकिस्तान के ऊपर या किसी भी और मुसलमान के ऊपर अटैक करने की कोशिश की तो हम इनको मुँह तोड़ जवाब देंगे. जिस तरह के आपने हालिया दिनों में देखा है कि हमारे ब्रदर मुल्क ईरान ने इसराइल के ख़िलाफ़ जुर्रत का मुजाहरा किया, तो इस तरह इसराइल वो दबक गया और चुप करके बैठ गया. और इस तरह थोड़ा पीछे चले जाएँ तो भारत ने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक जनाब वाली एक बुज़दिलाना कोशिश की, तो उसके भी रिटेलिएट किया पाकिस्तान ने. तो इससे हमारी फ़ौज की बहादुरी का, उसकी मुस्तकिल मिजाजी का इससे अंदाज़ा होता है. और हम कभी भी अपने मुल्क के ख़िलाफ़ जो आवाज़ उठाएगा, हम उसके खिलाफ भरपूर हिम्मत के साथ और जज्बे के साथ, मन जज्बे के साथ लड़ेंगे, और उसको हम कभी भी अपने मुल्क के खिलाफ हमला करने की इजाज़त नहीं देंगे. नहीं जी, आपने इनकी बात सुनी. इनका ये कहना है कि हमें 24 घंटे चौकन्ना रहना चाहिए, दुश्मन किसी वक्त भी हमारे ऊपर हमला कर सकते हैं. मगर जिस तरह ईरान ने इसराइल को जवाब दिया, ऐसे ही पाकिस्तान ने भारत को जवाब दिया. तो हम मुसलमान हैं, हमारे पास ला इलाहा की ताकत मौजूद है, और इनका ये कहना है कि हम पूरी कौम अपनी पाक फौज के साथ खड़े. कल जब भी कोई मुश्किल घड़ी आई, हम सब मिल के दुश्मन का मुकाबला करेंगे. तो इंशाल्लाह मिलूंगा आपसे अगले प्रोग्राम में. तब तक के लिए अपने मेज़बान तबस्सुम रियाज रांझा को दीजिए इजाज़त. अल्लाह ने के बाद.